अस्सलाम वालेकुम ग्रेड थेट हावर यू आई होप यू विल बी फाइन बेटा। बेटा आज हम अपने जो नज़म है रेल का सफ़र की रिवीजन करने जा रहे हैं बेटा। दिन है बुध और डेट है बेटा 2 सितंबर 2020। तो ग्रेड थेट रिवीजन स्टार्ट हो गई है मेरा बेटा। जिन बच्चों ने अपना काम कंप्लीट किया हुआ है वो अच्छे से दोहराई कर लें, जिनका काम मुकम्मल नहीं है वो अपना काम मुकम्मल कर ले मेरा बेटा। तो बेटा नज़म जो है रेल का सफ़र, इसके जो शायर हैं वो सैयद ज़मीर जाफ़री। बेटा बहुत मज़ाहिया अंदाज में ना, लेकिन हकीकत बता रहे हैं रेल के सफ़र की। उनका अंदाज बेशक मज़ाहिया है, लेकिन जो रेल की हकीकत है वो उससे आपको वाकिफ़ करवा रहे हैं मेरा बेटा। तो बेटा इस नज़म में जो मुसन्निफ़ हैं वो आपको मज़ाहिया अंदाज में रेल के सफ़र से आगाह करते हुए कहते हैं कि रेल के सफ़र में बेटा बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है। आप जाके देखें ना, इतनी भीड़ होती है, रश होता है कि दिल घबरा जाता है। लोग एक दूसरे को धक्के दे रहे होते हैं। जब रेल के सफ़र के लिए जाएं तो शायर आपको कहते हैं कि एक कायदा बना ये है कि आप गाड़ी में सवार लोगों को ना देखें और ना तादाद देखें कि कितनी है, बस वहाँ बैठ जाए और अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाए। ठीक है बेटा। उसके बाद शायर फिर आपको फिर नसीहत करते हैं मज़ाहिया अंदाज में कि लोगों के गिनने या सवार होने से पहले ट्रेन में ये फजूल है कि तुम लोगों को देखो, बहस करो, हजूम बड़ा है छोटा है, बस अल्लाह का नाम लेकर अपने सफ़र के लिए रवाना हो जाओ। और शायद आगे मज़ीद बताता है कि जब ट्रेन में आप सफ़र करने के लिए जा रहे होते हैं तो आप देखते हैं कि लोग खिड़कियों से अपना सामान अंदर फेंक रहे होते हैं और बस एक हफ्सा नफ्सी का आलम होता है। हर कोई ये चाह रहा होता है कि वो जल्दी से सवार होकर बस अपने सफ़र की तरफ रवाना हो जाए। और यहाँ तक शायर बताता है कि कोई तो खेत के सारे गन्ने ही ले आता है। और बेटा अक्सर आप देखिए ट्रेन में लोग चारपाइयाँ तक उठा लाते हैं अपने घरों का सामान, जिनकी ज़रूरत भी नहीं होती। वो ये सोचते हैं कि वो लंबे सफ़र के लिए जा रहे हैं और उनको रास्ते में पता नहीं किस किस सामान की ज़रूरत पड़ जाए, और वो बेकार में वो सामान भी उठा लेते हैं जो बेटा अहमियत का हामिल ही नहीं होता, जिसकी ज़रूरत ही नहीं होती, वो सामान भी इवन के उठा लाते हैं। अब उनका जो सामान होता है बेटा वो दूसरों के लिए मुश्किल की वजह बन रहा होता है। और वो सामान बेटा कभी आप बाज़ार में भी जाए ना, ईद के दिनों में आपको पता है किस तरह एक दूसरे से टकराव हो रहा होता है, एक दूसरे की चीज़ें बेटा जो औजार है उनसे कम काम नहीं कर रही होती है, हालात से और दूसरों को तकलीफ़ पहुंचा रही होती है जब लगती है बेटा। इसी तरह ट्रेन के सफ़र में ना बेटा उनका जो सामान होता है जो साथ ले आते हैं वो दूसरों के लिए मुश्किल और परेशानी की वजह बनता है। किसी को उससे चोट लग रही होती है और वो तीर नश्तर यानी कहते हैं ना छुरी कांटों से कम काम नहीं कर रहे होते और वो लोगों को ज़ख्मी कर रहे होते हैं। अब शाहिद आपको ये भी बताता है कि लोगों का सामान बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से मुसाफिरों को बेटा परेशानी होती है। जैसा कि पहले बताया, इसकी वजह से बेटा लड़ाई हो जाती है। अब लोग खुद नहीं लड़ रहे होते, उनकी चीज़ें आपस में टकरा रही होती हैं। और जिस तरह से शायर ने आपको मिसाल दी है घड़ा और सुराही, ये दोनों बर्तन पानी के लिए इस्तेमाल होते हैं, और रोटी और दस्तरखान का बेटा आपस में बाहमी ताल्लुक़ है। यही चीज़ें बेटा बाहमी ताल्लुक़ का सबब बनती, बाहमी लड़ाई झगड़े का सबब बनती है। इंसान की आपस में चीज़ें टकराती हैं तो डेफिनेटली बहस शुरू हो जाती है, और बहस बढ़ती बढ़ती लड़ाई की शक्ल इख्तियार कर जाती है। फिर क्या होता है बेटा, ट्रेन का सफ़र अल्लाह अल्लाह करके शायर कहते हैं स्टार्ट होता है, और लोग फिर आपस में उनको पता है कि उन्होंने सब ने अपने मंजिल मकसूद पर पहुंचना है बेटा, वो बैठ जाते हैं। लेकिन फिर शायर में बताते हैं कि अभी जो कुछ देर पहले लड़ रहे थे छोटी छोटी बातों पे, फजूल बातों पर, अब ऐसे लगता है कि उनमें दोस्ताना हो गया है। वो ऐसे एक दूसरे के साथ जुड़ के बैठे हैं कि गोया सिल के बैठे। ठीक है। अब जाहिर सी बात है, आपने ट्रेन का सफ़र किया होगा तो कहीं जंक्शन पर या किसी भी रेलवे स्टेशन पर ट्रेन रुकती है, इवन पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी आप करें तो बेटा उधर भिखारी और चीज़ें बेचने वाले ऐसे लोग आ जाते हैं ना। हाँ, आपने भी देखा, मैंने भी देखा है। तो शायर अब बता रहे हैं कि ट्रेन में एक चिमटा बजाने वाला बहुत मशहूर है। क्यों? वो चिमटा बजा कर बेटा गाता है और भीख मांगता है।
اب کچھ لوگ تو اس کے چمٹا بجا کر گانے سے بہت زیادہ لطف اندوز ہوتے ہیں. اب جو بیچارے تنگ آئے ہوئے ہوتے ہیں وہ تنگ آ جاتے ہیں اور آوازار ہو رہے ہوتے ہیں. کچھ گانا سننا پسند کرتے ہیں اور کچھ بیٹا جو کہتے ہیں نا اکتا رہے ہوتے ہیں, ان کے چہرے سے ہی فیل ہو رہا ہوتا ہے. لیکن شاعر کہتے ہیں مزاحیہ انداز میں اس ٹرین کے سفر کو بیان کرتے ہوئے کہ باہم یوں گفتگو میں آشنائی ہوتی جاتی ہے, لڑائی ہوتی جاتی ہے, صفائی ہوتی جاتی ہے, کہ ابھی جو کچھ دیر پہلے لڑ رہے ہیں, آوازار بیٹھے ہیں, لیکن جب وہ آپس میں بیٹھتے ہیں ساتھ, ڈیفینیٹلی انسان بیٹا معاشرہ پسند ہے. پھر گفتگو شروع ہوتی ہے سلام دعا کے بعد کہ آپ کہاں جا رہے ہیں. ایسے ہی آپس میں گفتگو کرتے کرتے ایک دوسرے سے تعلقات واقفیت بنتی ہے, اور بیٹا واقفیت بنتے ہوئے جیسے ہی دوستی تک پہنچتے ہیں تو کسی ایک کی منزل آ جاتی ہے, اور وہ اچھے انداز میں دوسرے کو اللہ حافظ کہتے ہوئے اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو جاتا ہے, اور ٹرین پھر آگے چل پڑتی ہے. تو یہ سلسلہ جاری رہتا ہے. تو بیٹا آپ کو نظم میں شاعر نے مزاحیہ انداز میں لیکن ریل کی حقیقت سے واقف کیا ہے کہ ریل میں بہت رش ہوتا ہے, لوگ لڑ رہے ہوتے ہیں, لیکن حقیقت کیا ہے, سب نے سفر کرنا ہے اور اپنی منزل تک پہنچنا ہے. وہ جو ابھی لڑ رہے ہوتے ہیں پھر ظاہر سی بات ہے ساتھ بیٹھ کے سفر کرتے ہیں, پھر بات چیت کا سلسلہ شروع ہوتا ہے اور اپنی منزل تک پہنچ جاتے ہیں. تو شاعر یہی مشورہ دے رہے ہیں کہ کوئی ضرورت نہیں ہجوم میں گھبرانے کی, بس گھسو, اپنی سواری کرو, اللہ کا نام لو اور اپنی منزل تک پہنچ جاؤ. تو گریٹ تھے. تو آپ کو آئی ہوپ اس کا مفہوم بہت اچھے سے اور تشریح سمجھ میں آ گئی ہوگی میرا بیٹا. جن بچوں نے نہیں کی بیٹا وہ اپنی تشریح کو رائٹ کر لیں, اچھے سے میمورائز کر لیں, اور جو بچے اپنا ورک کمپلیٹ کر چکے ہیں میرا بیٹا گولڈن ٹائم ہے, ریکال ہے بیٹا, اپنی جلدی سے دہرائی کر لیں تاکہ یہ آپ کو اچھے سے میمورائز ہو جائے. گریٹ ایٹ. جی بیٹا ریل کا سفر, بیٹا یہ نظم کی ایک دفعہ آپ ریڈنگ کر لیجئے گا تاکہ آپ کو بیٹا مفہوم تو میں سمجھا چکی ہوں اور ہر اشعار کی تشریح اچھے سے سمجھ آ جائے میرا بیٹا. گریٹ ایٹ. جی بیٹا آپ جب ریڈنگ کر لیں گے اور آپ کو تشریح میں سمجھا چکی ہوں تو بیٹا اس کے یہاں مختصر سوالات کے جوابات دیے گئے ہیں میرا بیٹا. تو یہ مختصر سوالات کے جوابات بیٹا آپ کو ایزیلی آپ سولو کر لیں گے. یہاں کے سیرو الانتخابی ہیں میرا بیٹا, جن بچوں نے سولو نہیں کیے وہ لیڈ پینسل سے میرا بیٹا یہ نشان لگا لیں. اور اس کے بعد ہے بیٹا درج ذیل معنی کے لغت سے الفاظ کے معنی ہے جو وہ لغت سے تلاش کریں. تو بیٹا نفوس افراد, تو بیٹا مورچہ بند, تو بیٹا چھپے ہوئے حملہ کرنے والے, عوام الناس بیٹا لوگ, مقبول مشہور, آشنائی واقفیت, مردم شماری بیٹا آدمیوں کا گننا. اس کے بعد ہے درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں. تو بیٹا گفتگو خاموشی, آشنائی بیگانگی بیٹا, صفائی گندگی, لڑائی صلح, مقبول غیر معروف, اپنا پرایا. اب بیٹا یہاں فلنگ دا بلینکس ہے جو آپ اشعار پڑھ کے اسے کمپلیٹ کریں گے. اس کے بعد ہے مدرجہ ذیل کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کی تذکیر و تانیث واضح ہو جائے. تو بیٹا ان کا آپ نے جملے رائٹ کر کے اپنا ورک مجھے سینڈ کرنا ہے. ان محاورات کا بھی بیٹا جملے لکھ کے اور مفہوم لکھ کے مجھے اپنا ورک گریڈ تھرڈ سینڈ کرنا ہے. آپ نے یہاں بیٹا آپ نے متعلقہ الفاظ سے کالم کو میچ کرنا ہے. جو بچے کر چکے ہیں بیٹا وہ ریکال کر لیں, اور جنہوں نے نہیں کیا میرا بیٹا وہ کمپلیٹ کر لیں. اس کے بعد بیٹا یہاں پہ وہی ہے ہم آواز الفاظ اور بیٹا نظم کا مرکزی خیال. بیٹا مرکزی خیال آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا. اب گریڈ تھرڈ آپ نے کرنا کیا ہے, ایک پیج لینا ہے, اس پہ ڈیٹ اینڈ ڈے مینشن کر کے میرا بیٹا نیٹ رائٹنگ میں آپ نے اس کا مرکزی خیال رائٹ کر کے بیٹا اپنا ورک مجھے سینڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے گریڈ تھرڈ, دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنا خیال رکھیں میرا بیٹا. اللہ حافظ.